बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। इन फूलों की तरह अल्लाह पाक आपको सदा महकता और शादाब रखे और नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके वसीले अल्लाह पाक हम सब की दीन दुनिया आखिरत को बेहद खूबसूरत फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। तो आज की वीडियो जी बहुत स्पेशल किस्म की है, क्योंकि इसमें मौलाए कायनात अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा का खूबसूरत से अल्फाज में तज़किरा करने की सआदत हासिल करूँगी, जो मुख्तसर सा इल्म मेरे पास है। तो ये भी सआदत की बात है जी कि इतनी बड़ी हस्ती के बारे में चंद अल्फाज कहना, साथ ही आपकी बारगाह आलिया में जो नज़र व नियाज़ का मुख्तसरन सा एहतमाम किया है वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये चकवाली हलवा बनाने की तैयारी मैंने शुरू की है। एक छोटा कप सूजी का भर के लिया और साथ ही एक छोटा वाला कांच का गिलास भर के मैंने इसमें दूध डाला है और अच्छी तरह मिक्स करके कुछ देर के लिए रख दूंगी ताकि सूजी अपनी जगह पकड़ ले। अच्छा, आप चाहें तो दूध में सूजी भिगो के पूरी रात के लिए भी रख सकती हैं, चाहें तो 2 घंटे, आधा घंटा, जितना भी आपके पास टाइम लिमिट हो उसके हिसाब से फिर आप सूजी को इस तरह रख सकती हैं। 15 मिनट में भी काम चल जाता है, लेकिन मैंने अंदाज़ा किया है कि अगर ज़्यादा देर सूजी भीगी रहे ना तो हलवा बहुत ही मुलायम सा और स्मूथ सा बन के तैयार होता है। अच्छा, जितनी देर में अब सूजी अपनी जगह पकड़ती है तो तब तक मैंने हांडी का प्रोसेस शुरू कर लिया है और बहुत ही आसान, कम वक्त में और मुनफरिद किस्म का चिकन बन के तैयार होता है। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना फ़ीडबैक भी लाजमी दीजिएगा। अच्छा, मौलाए कायनात अली मुर्तज़ा शेर खुदा वो हस्ती पाक हैं जिन्हें दुनिया में आते ही आगोश मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसीब होती है। आँख खुलते ही आका अलैहिस्सलातो वस्सलाम के जमाल जहाँ आरा को देखते हैं। अज़मत और सआदत का वो कौन सा बाब है जो मौलाए कायनात की किताब हयात में नहीं है। आपकी किताब हयात के जिस वर्क को भी देखें ना तो बहुत सुनहरे और ख़ूबसूरत अल्फाज ही हमें लिखे नज़र आते हैं। एक अजब शान रकम है अली करमुल्लाह वजहो की किताब हयात में। अच्छा, आपने नोट किया होगा कि आपको करमुल्लाह वजहो क्यों कहा जाता है। दीगर सहाबा इकराम के साथ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ही लिखा और कहा जाता है, लेकिन करमुल्लाह वजहो, अली करमुल्लाह वजहो की ज़्यादा शोहरत है। वो इसलिए कि मैं समझती हूँ कि जब आपको आगोश मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसीब हुई तो आपके सीना अथर के साथ अली करमुल्लाह वजहो का चेहरा पाक मस हुआ। जब आका अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने अपने लब मुबारक अली शेर खुदा के गाल मुबारक पे रखे होंगे, बोसे दिए होंगे, तो उन बोसों की अज़मतों के सदक़े आपके चेहरे को अल्लाह पाक ने करम वाला चेहरा बना दिया। और फिर जो भी उस चेहरे को देखता था तो बेसाख्ता कह उठता था करमुल्लाह वजहो, यानी करम वाला चेहरा, वजाहत वाला चेहरा, तमकनत वाला चेहरा। अली वक़ार वाले चेहरे के मालिक हैं, अली करम वाले चेहरे के मालिक हैं। और ये शान भी आका अलैहिस्सलातो वस्सलाम के उस सीना अधर की बरकतों के सदक़े अली को नसीब हुई, जो और किसी को नसीब नहीं हुई। आप साबिकीन अव्वलीन में से भी हैं, खुलफ़ाए राशिदीन में से भी हैं, अशराए मुबशरा में भी अली शामिल हैं, 313 यानी असहाबे बदर वालों में भी आपका शुमार है, उहद वालों में भी अली शामिल हैं, रिज़वान वालों में भी खड़े हैं, हुज़ूर के सहाबा में से भी अली हैं, हुज़ूर की आल में से भी अली हैं, वो पंजतन में से भी हैं, 4 यारों में से भी हैं। फिर देखिए कि इस ज़ाहिरी दुनिया के अंदर जब आप तशरीफ़ लाते हैं तब तक आँख नहीं खोलते कि जब तक सामने रुख़ मुस्तफ़ा नहीं आ जाता। आँख खोलते हैं तो वद्दुहा का मुखड़ा देखते हैं, गोया अहद करके आते हैं कि इस फ़ानी दुनिया में आँख तभी खोलनी है जब सामने रुख़ यार होगा। बहुत सआदत की बात है जी। और अब ये मैं अपनी ट्रे भी तैयार कर रही थी ख़त्म शरीफ के लिए ना, कि जितनी देर में हांडी पकती है मैं अपना दीगर काम भी इस तरह समेट लूँ। बहुत मोहब्बत और ख़ुलूस के साथ कर रही थी ये जी। और यह भी थोड़ा सा मैंने देसी घी शामिल किया है, 1 चम्मच बराबर, और इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आपके पास मक्खन हो तो वो शामिल कर लीजिए। और मैं बात कर रही थी कि अली आँख तब खोलते हैं जब दस्ते नबूवत में आ जाते हैं और आपको घुट्टी भी मिलती है तो लुआब दहन मुस्तफ़ा की मिलती है। परवरिश भी प्यारे आका अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने की है।
پڑھایا بھی علی کو مصطفیٰ نے ہے اور اپنے بستر پر لٹایا بھی مصطفیٰ نے ہے۔ وہ ہجرت کا واقعہ تو آپ کو یاد ہی ہوگا نا، کہ کس طرح علی کتنی وہ سخت ترین گھڑیاں ہیں جب آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے بستر مبارک پہ لیٹ جاتے ہیں، باہر مشرکین مکہ کھڑے ہیں، تلواروں کی ایک کیا کہتے ہیں کہ سایہ ہے، لیکن علی بے خوف و خطر بستر مصطفیٰ پہ لیٹ جاتے ہیں۔ اور علی وہ ہیں جنہیں دنیا و آخرت میں آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنا بھائی ہونے کا شرف بھی فرمایا ہے۔ اور خیبر کی وہ گھڑیاں دیکھیے نا، جب آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی دستار مبارک علی کے سر پہ سجائی، کیا عظمت ہے جی، کیا فضیلت ہے، یہ بھی تو کسی اور کو سعادت نصیب نہیں ہوئی۔ اور پھر مولائے کائنات کا یہ اعزاز، یہ شرف کیا کم ہے کہ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا داماد بنایا، اور وہ زوج بطول ہیں، وہ زوج بطول ہیں سیدہ۔ ایک میں اپنے الفاظ کا اظہار نہیں کر پا رہی کہ آپ کی شان اتنی بلند ہے نا، کس کو یہ رتبہ ملا کہ وہ زوج بطول ہیں، سیدہ کائنات، مخدومہ کونین، ملکہ فردوس بری اور نور چشم رحمت للعالمین، جنہیں میرے آقا اپنے جگر کا ٹکڑا قرار فرماتے ہیں، اور وہ شہزادی کونین جن سے زیادہ مشابہ چال ڈھال رفتار گفتار انداز میں دوسرا کوئی نہیں، اور جو مادر حسنین کریمین ہیں، اور ان کے شوہر نامدار ہونے کا اعزاز حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے حصے میں آیا، اور گویا یہ ہفت اقلیم کی بادشاہت بھی اس کے سامنے ہیچ ہے۔ حضرت مولائے کائنات کو یہ شرف، یہ اعزاز، یہ اکرام ملا، تو میرے نبی نے ایک پھر معیار بھی قائم فرما دیا، میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک پیمانہ بھی دے دیا، اور یہ فرمایا کہ منافق علی سے محبت نہیں کر سکتا، اور مومن علی سے بغض نہیں رکھ سکتا۔ فرمایا مومن اور منافق کی اگر پہچان کرنی ہو نا، تو علی کا نام لے لو، علی کا تذکرہ چھیڑ لو، علی کا ذکر کرو، اور جس کا چہرہ مرجھا جائے نا، تو سمجھ جاؤ کہ اس سے بڑا منافق کوئی نہیں ہے، اور جس کا چہرہ مسکرا اٹھے، علی کا ذکر سن کے جس کے چہرے پہ بہاریں لوٹنے لگیں، جس کی چہرے کی چمک بڑھ جائے، تو سمجھو کہ وہ پکا مومن ہے، وہ سچا مومن ہے۔ تو اب جی یہ میں نے حلوے میں نا اس طرح چینی کو آپ لوگوں نے دیکھا کہ میں نے جو ہے وہ براؤن کیا ہے، اور پھر میں نے اس کو اچھی طرح تھوڑی دیر نا پکا کے براؤن کر کے تو پھر چولہا بند کر دیا تھا۔ آپ کبھی بھی یہ غلطی نہ کیجیے گا کہ چولہا جلتے ہوئے یا آنچ تیز ہوتے ہوئے اس طرح ایک دم سے ہیٹ والی چینی میں دودھ شامل نہ کیجیے گا، کیونکہ ایک دم سے وہ اتنی شدت والی تپش میں نا دودھ ابل کے یا چھینٹے پڑیں گے تو جلنے کا بھی امکان ہوتا ہے۔ میں نے تھوڑا سا دودھ ڈالا، پھر اس کے بعد میں نے اس کو ڈھک دیا، ٹھیک ہے۔ جب وہ جگہ پہ اپنی اس کا ٹمپریچر آ گیا، پھر میں نے چولہا آن کر کے باقی دودھ جو ہے وہ ڈالا۔ اچھا، چینی گھلنے کا جو آپ کو لگا ہوگا کہ وہ بیچ میں یہ بڑے بڑے سے کھٹ بنے، یہ گھل جائے گی، اس کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور باتوں باتوں میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر نہیں کر پائی کہ میں نے سوجی کے اندر تھوڑا سا فوڈ کلر اور تھوڑا سا روح افزا بھی میرے پاس تھا، وہ میں نے شامل کر دیا اس کا، کیونکہ بڑا ایک اچھا سا ذائقہ آتا ہے۔ آپ کے پاس فوڈ کلر نہیں ہے، روح افزا ڈال لیں، روح افزا نہیں ہے تو سارا ہی فوڈ کلر ڈال لیں، لیکن بہت زیادہ سرخ لال سا نہیں کرنا، ہلکا سا پنک جو ہے نا وہ ٹیکسچر آ جائے تو وہ حلوے کو بڑا اچھا سا نا رنگ دے دیتا ہے۔ اچھا، اس کو میں نے اس طرح جب ڈالا نا تو دودھ اور چینی اور آئل میں سوجی کو نا، بھیگی ہوئی سوجی کو، تو ایک دم سے وہ پہلے ٹھیک ہوا، پھر اس طرح جڑنا شروع ہو گیا، اب اس نے اپنا آئل علیحدہ کرنا شروع کر دیا ہے نا۔ تو جو یہ پکتا جائے گا نا تو اس طرح آئل علیحدہ ہوتا جائے گا اور حلوہ جڑنا شروع ہو جائے گا، ایک لئی کی صورت اختیار کرے گا، اور اس میں
ایک نفیس قسم کی خوشبو بھی اٹھنا شروع ہو جائے کہ یہ اس کے پکنے کی علامت ہے۔ اچھا آپ یہ نہ کیجئے گا کہ رنگ ڈال دیا ہے تو بس سوجی میں یہ رنگ آ گیا تو بس ٹھیک ہے، نہیں، اس کو آہستہ آنچ پہ پکانا ہے تاکہ اس کا فلیور بنے، اس کا ایک ذائقہ اٹھے۔ تو لیجئے جی، میرا حلوہ پک کے تیار ہو گیا الحمدللہ، اور اب یہ ختم کا سارا اہتمام آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اسی محبت میں زندہ رکھے اور مولائے کائنات کی محبت پر موت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ یقیناً آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور اسی طرح آپ بھی آپ کی بارگاہ اقدس میں اہتمام کیجئے۔ اللہ پاک ہم سب کی مغفرت فرمائے، دین دنیا آخرت کی ہر بھلائی نصیب فرمائے۔ اپنا خیال رکھیے گا، پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔